आप रोजाना 10-12 बल्कि 14 घंटे भी काम कर सकते हैं, लेकिन फिर भी जेब खाली रहती है। आपके पास दीवार पर लगी हुई 3 डिग्रियां हो सकती हैं, अब 2 जुबानें बोल सकते हैं, लेकिन हर सुबह आप इसी जिंदगी में फंसे होने के एहसास के साथ जागते हैं। सबसे अजीब बात यह है कि यह सब कुछ आपकी ज़हानत और मेहनत की कमी की वजह से नहीं है। असल में जो चीज़ आपके नताइज को तय कर रही है वो ये नहीं कि आप क्या जानते हैं, बल्कि वो है जो आपको मालूम ही नहीं कि वो आपको कंट्रोल कर रही है। जो चीज़ आपको रोके हुए है वो ना आपका बास है, ना हुकूमत, ना मौके की कमी, और ना ही वो कर्ज जो आपका दम घूंट रहा है, बल्कि ये एक खामोश और गहरी ताकत है जो आपके बचपन से ही आपके दिमाग में जड़ पकड़ चुकी है। इसे कहते हैं आपका पैराडाम, यानी अकायद, आदत और सोच के वो नमूने जो अपने शूरी तौर पर नहीं चने, बल्कि जो इतने अरसे से आप पर मुसल्लत हैं कि आपने उन्हें सच ही मान लिया है। ये एक नजर न आने वाला ऑटो पायलट है जो हर रोज ये फैसला करता है कि आप कैसे अमल करेंगे, कैसे रद्द अमल देंगे, और आप खुद को कितना कमाने की इजाजत देंगे। ये पैराडाम आहिस्ता आहिस्ता बनता है, बचपन में आपने जो सुना, देखा और महसूस किया, इसी से। याद है घर में कहा जाता था, पैसा दरख्तों पर नहीं अलिफाकता, जिंदा रहने के लिए सख्त मेहनत करनी पड़ती है, अमीर लोग जन्नत में नहीं जाएंगे। ये बातें हजारों बार दोहराई गईं और ये आपके लाशूर में उतर गईं, जिसने आपके पैसे, कामयाबी और खुशी के बारे में रवैये को तश्कील दिया। चाहे आप कितनी भी मेहनत करें, जब तक अंदर का प्रोग्राम ना बदले, नताइज भी नहीं बदलेंगे। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे किसी पुराने ऑपरेटिंग सिस्टम पर नया ऐप इंस्टॉल करने की कोशिश, ये चल ही नहीं सकता। कितनी बार अपने खुद से वादा किया है कि आप बदल जाएंगे, पैसे बचाएंगे, सेहत का ख्याल रखेंगे, ज्यादा मुअस्सिर होंगे, और शुरू में आपने ये किया भी, मगर फिर सब कुछ वापस पुराने हाल में चला गया। ये पुराना हाल थी आपके पैराडाम की मुकर्रर करदा हद है, और सबसे जालमाना बात यह है, ये आपको आपके कंफर्ट जोन में रखता है, चाहे वो कंफर्ट जोन आपके लिए बिल्कुल गैर आरामदेह हो। यही वजह है कि बहुत से लोग सालों तक जिंदगी की शिकायत करते हैं, मगर हकीकत में कोई बड़ी तब्दीली नहीं लाते, क्योंकि पैराडाम छप कर हर इस कोशिश को सबूताज कर देता है जो पुराने नमूने को तोड़ सके। मैं जानता हूं ये कैसा लगता है, क्योंकि मैं खुद भी कभी इसी चक्कर में फंस चुका हूं। मैं तकरीबन सब का मकरूज था, और जब भी लगता था कि हालात बेहतर हो रहे हैं, कोई नया बिल, कोई नया मसला आ जाता और मैं फिर वहीं वापस आ जाता। जब तक कि एक आदमी ने मुझसे कहा, अब तक जो हुआ वो अहम नहीं, अहम यह है कि आप अभी से क्या फैसला करते हैं। शुरू में मुझे ये नामुमकिन लगा, माजी कैसे गैर अहम हो सकता है, लेकिन वो सही कह रहा था। मुझे रोकने वाली चीज मेरा बैरूनी माहौल नहीं था, बल्कि मेरा अपना ज़हनी फ्रेमवर्क था। सोचें जरा, क्यों कुछ लोग जो निहायत ज़हीन हैं, डिग्रियां रखते हैं, कई ज़ुबानें बोल सकते हैं और सालों का तजर्बा रखते हैं, फिर भी दरमियाने दर्जे की नौकरी या कर्ज में फंसे रहते हैं, और इसी वक्त कुछ लोग जिनके पास आधी भी अहलियत नहीं, कामयाब होते हैं, सफर करते हैं, सरमायाकारी करते हैं और आजाद जिंदगी गुजारते हैं। जवाब पैराडाम में है। ये ना तो आपका IQ देखता है, ना तालीम की सतह, और ना आपकी मेहनत। ये सिर्फ वही नताइज दोहराता है जिनके लिए ये प्रोग्राम किया गया है। माइक टाइसन इसकी एक वाज़ेह मिसाल है। इसने अपने करियर में सैकड़ों मिलियन डॉलर कमाए, जो पाकिस्तानी रुपयों में अरबों बनते हैं, अल्फाज में लिखा जाए, मगर इसने कभी वो माली पैराडाम तब्दील नहीं किया जो उसके पैसे खर्च करने के तरीके को कंट्रोल कर रहा था। नतीजा, इसने तकरीबन सब कुछ खो दिया। ये इस बात का सबूत है कि बात इसमें नहीं कि आप कितना कमाते हैं, बल्कि इसमें है कि आपका दिमाग इस पैसे के साथ क्या करने के लिए तरबियत याफ्ता है। हकीकत यह है कि ज्यादातर लोग नहीं जानते कि वो ज़हनी तौर पर कहाँ खड़े हैं। उन्हें मालूम होता है कि वो जिस्मानी तौर पर कहाँ हैं, मैं घर पर हूँ, मैं दफ्तर में हूँ, मगर ज़हनी तौर पर वो सालों से एक ही जगह पर है। और खतरा यही है, जब तक आप अपने पैराडाम को पहचान कर इसे बदलते नहीं, कोई भी कामयाबी आर्जी होगी। इसे बदलने के लिए सिर्फ इरादे से ज्यादा चाहिए, वजाहत, शऊर और एक मुस्तकिल अमल चाहिए। ये ऐसे है जैसे अपने एक बैग में पत्थर भर रखे हों और मैराथन दौड़ रहे हों। जब तक आप वो बैग खोलकर पत्थर बाहर नहीं फेंकते और उसकी जगह सही औजार नहीं रखते, आपके हर कदम में बिलावजा की थकन शामिल होगी। मैंने ये दरियाफ्त किया और ये मेरी जिंदगी बदल देने वाली हकीकत बनी
सबसे पहली हकीकी कामयाबी माली पेशा वराना आमादी नहीं थी, बल्कि अंदरूनी थी। ये इस जहनी प्रोग्राम पर काबू पाना और कहना था, आज से मैं खुद फैसला करूंगा कि मैं क्या मानता हूं और क्या करता हूं। जब आप ये करते हैं तो आपके अर्द गिर्द की दुनिया ऐसे बदलती है कि जो लोग अभी तक पुराने प्रोग्राम में फंसे हैं वो यकीन नहीं कर पाते, क्योंकि असल में बदला आप नहीं, बल्कि दुनिया ने आपके नए फ्रीक्वेंसी के मुताबिक रद्दअमल देना शुरू किया। पैराडाम को बदलने के सिर्फ 2 तरीके मालूम हैं। चाहे आपकी उम्र कुछ भी हो, अब दुनिया के किसी भी कोने में हो, आपकी मौजूदा सूरत हाल जैसी भी हो, बस 2 ही तरीके हैं। पहला ये कि आप बार बार और वक्फे वक्फे से नए ख्यालात को दोहरा कर पुराने ख्यालात की जगह दें। दूसरा ये कि कोई ऐसा जज्बाती सदमा लगे जो इतना गहरा हो कि आपके दुनिया को देखने और रद्दअमल देने का तरीका फौरन बदल दे। जज्बाती सदमा जिंदगी में बहुत कम आता है और अमूमन अचानक आता है। कोई बड़ा हादसा, किसी अजीज की मौत, जिंदगी का अचानक उलट जाना। ये तजर्बात इतने गहरे असर छोड़ते हैं कि फौरन सोच बदल जाती है, मगर ये आपके काबू में नहीं कि कब होगा। दोहराने वाला तरीका मुख्तलिफ है, आप आज ही से शुरू कर सकते हैं, और ये सबसे महफूज और पायदार तरीका है मुस्तकिल तब्दीली लाने का। मसला यह है कि ज्यादातर लोग दोहराने की ताकत को कम समझते हैं। वो बदलना चाहते हैं, लेकिन वो किसी तेज रफ्तार, शॉर्टकट, जादुई हल की तलाश में रहते हैं। बहुत से लोग इस वक्त हिम्मत हार देते हैं जब उन्हें पता चलता है कि नताइज फौरन नहीं आते। मगर जरा लम्हा भर को सोचिए, अपने चलना, बोलना और लिखना किस तरह सीखा। बार बार दोहरा कर। अपने पहला लफ्ज बोल कर रुक तो नहीं गए थे, अपने आवाजें सुने, कोशिश की, गलतियां की, दोबारा कोशिश की, यहां तक कि सब कुछ फितरी हो गया। आपके जहनी सांचे का निजाम भी बिल्कुल ऐसे ही काम करता है। आपको अपनी सोच में दुरुस्त ख्यालात को इरादे के साथ डालना पड़ता है, यहां तक कि वो खुदकार हो जाएं। ये सिर्फ एक बार पढ़ने या एक बार लेक्चर सुनने से नहीं होता, बल्कि एक ही मवाद को दर्जनों या सैकड़ों मर्तबा जज्ब करने से होता है, यहां तक कि वो आपकी सोचने का अंदाज बदल दे बगैर किसी शोरी मेहनत के। जब मैंने आगाज किया तो मैं 3 महीनों तक हर रोज किताब के वही 2 सफ़हात पढ़ता था। ये सुनने में मुबालगा लगता है, मगर हर बार दोबारा पढ़ने पर कोई नया नुक्ता सामने आता। ऐसा क्यों होता? क्योंकि पढ़ते वक्त मेरा जहन किसी एक ख्याल में उलझ जाता, किसी एक तसव्वुर के सफर में निकल पड़ता और यूं मवाद का कुछ हिस्सा छूट जाता। जब दोबारा पढ़ता तो पता चलता कि मैंने इस हिस्से पर कभी ध्यान ही नहीं दिया था। दिमाग का यही काम है, छांटना, इंतखाब करना और भटक जाना। इसलिए एक ही मवाद को बार बार देखना जरूरी है। मुझे अच्छी तरह याद है कि सन 1961 में मैंने एरल नाटंगेल की एक ऑडियो सुनना शुरू की। मैं इतना मुतासिर हुआ कि रोजाना बार बार सुनता। बहुत से लोग मेरे अर्द गिर्द इसको नहीं समझते थे, मगर मेरे लिए कुछ हो रहा था। 10 बरस बाद मैं इंग्लैंड में रह रहा था, 3 मुल्कों में कारोबार कर रहा था और मेरा सालाना आमदनी 55 करोड़ पाकिस्तानी रुपए से ज्यादा थी। ये किसी इत्तेफाक की बात नहीं थी, बल्कि ये सुनने, गौर करने और अमल करने के जमाशदा असरात का नतीजा था, यहां तक कि मेरा जहन एक नए दर्जे पर काम करने लगा। साइंस इस बात को साबित करती है। दिमाग की लचक पर होने वाली तहकीकात से पता चलता है कि तकरार से नए असबी राब्ते बनते हैं, और जितना आप किसी ख्याल आदत को दोहराते हैं, वो नेटवर्क इतना ही मजबूत होता जाता है। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे घास के मैदान में नया रास्ता बनाना। जितना ज्यादा आप इस पर चलीं, इतना ज्यादा वो वाज़े और आसान हो जाता है, यहां तक कि पुराना रास्ता खत्म हो जाए। बहुत से लोग पूछते हैं, एक बार समझ लेना काफी क्यों नहीं होता? इसलिए कि समझना एक जहनी अमल है, जबकि आपका जहनी सांचा लाशूर में होता है, जो आपकी आदत और खुदकार अमल को कंट्रोल करता है। ये ऐसे है जैसे आप जानते हैं कि आपको सुबह जल्दी उठना चाहिए, मगर अमली तौर पर हर सुबह सुनविज बटन दबा देते हैं। सिर्फ तकरार ही ये मालूमात शऊर से लाशूर में उतारती है और इसे फितरी रवैये में बदल देती है। आपको लग सकता है कि ये बहुत मुश्किल है, मगर जरा मुतबादिल सोचिए, वही पुराने नताइज में कैद रहना। अगर रोज कुछ दोहराना ही है तो वो एक ऐसा ख्याल हो जो आपकी हदें बढ़ा दे, न कि वही मामूल जो आपको वहीं रोक कर रखे। राज ये है कि सब कुछ एक ही बार बदलने की कोशिश न करें, बल्कि एक ख्याल एक मकसद पर तवज्जो दें और इसे इस वक्त तक दोहराते रहें जब तक वो आपका हिस्सा ना बन जाए। जब ऐसा होता है तो फिर आपको खुद को मजबूर नहीं करना पड़ता, आप खुद ब खुद नए प्रोग्राम के मुताबिक अमल करते हैं।
یہی وہ لمحہ ہے جب زندگی اصل معنوں میں بدلنا شروع ہوتی ہے۔ میری زندگی کی سب سے بڑی دریافتوں میں سے ایک یہ تھی کہ مالی طور پر کامیاب لوگ شاذ و نادر ہی صرف ایک ہی ذریعہ آمدنی پر انحصار کرتے ہیں۔ یہ چند خوش نصیبوں کا خصوصی حق نہیں بلکہ ایک ایسا نمونہ ہے جو کاروباری افراد، فنکاروں، سرمایہ کاروں اور یہاں تک کہ ان کھلاڑیوں میں بھی پایا جاتا ہے جو کھیل کو سمجھتے ہیں۔ تقریباً ہمیشہ وہ کئی آمدنی کے ذرائع بناتے ہیں، جیسے کئی دریا ایک ہی جھیل میں بہہ رہے ہوں۔ یہ لالچ نہیں بلکہ ایک حکمت عملی کی ذہانت ہے۔ ایک ہی ذریعہ پر انحصار کرنا ایسے ہے جیسے ایک ہی پل پر بھروسہ کر کے دریا پار کرنا، اگر وہ گر جائے تو آپ گر جاتے ہیں۔ جب آپ کے پاس کئی پل ہوں تو چاہے ایک بند ہو جائے باقی چلتے رہتے ہیں۔ جو بڑی غلطی میں نے دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ مستقل نوکری سے تحفظ ملتا ہے۔ یہ تحفظ کا احساس ایک فریب ہے کیونکہ اپنی پوری تقدیر ایک ہی ڈھانچے کو سونپ دی ہے۔ بس کمپنی کا ایک فیصلہ مارکیٹ میں تبدیلی یا اقتصادی بحران آپ کا واحد سہارا ختم کر سکتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ایسا اکثر ہوتا ہے۔ جب میں نے یہ سمجھا تو میں نے ایسے نئے ذرائع آمدنی تلاش کرنے شروع کیے جو میری جسمانی موجودگی پر منحصر نہ ہوں۔ ایسے کاروبار جو اس وقت بھی چلتے رہیں جب میں سو رہا ہوں یا سفر کر رہا ہوں۔ شروع میں یقیناً یہ ناممکن لگتا تھا۔ میں بھی سوچتا تھا مجھے تو پتہ ہی نہیں کہاں سے شروع کروں، نہ سرمایہ ہے نہ تجربہ۔ مگر آہستہ آہستہ میں نے جانا کہ پہلا قدم سب کچھ تیار ہونے کا نہیں بلکہ سیکھنے اور عمل کرنے کی آمادگی کا ہے۔ میں نے چھوٹے پیمانے سے شروع کیا، خیالات آزمائے، کمائی ہوئی رقم دوبارہ لگائی اور وقت کے ساتھ یہ ذرائع بڑھتے اور پھیلتے گئے۔ آج جب میں یہ باتیں کر رہا ہوں پیسہ مختلف جگہوں سے آ رہا ہے، معاہدوں، رائلٹی، مصنوعات اور دنیا بھر میں پھیلی شراکت داریوں سے۔ ایک بہترین مثال اوپرا ونفری ہے۔ انہوں نے اپنی دولت صرف ایک ٹی وی شو سے نہیں بنائی بلکہ پروڈکشن چینلز، سرمایہ کاری، شیئرز اور حتیٰ کہ پبلشنگ میں بھی پھیلائی۔ ہر نیا ذریعہ دوسرے کو مضبوط کرتا ہے، ایسا نظام بناتا ہے جو کسی ایک حصے کے ناکام ہونے پر بھی نہیں ٹوٹتا۔ دوسری طرف ایسے باصلاحیت لوگوں کی کہانیاں بھی ہیں جنہوں نے سب کچھ کھو دیا کیونکہ انہوں نے آمدنی کو متنوع نہیں بنایا۔ ان کے پاس ایک ہی ذریعہ سے بڑی رقم آتی تھی اور وہ سمجھتے تھے کہ یہ ہمیشہ چلے گا۔ جب وہ ذریعہ خشک ہو گیا تو پوری عمارت گر گئی۔ منطق سادہ ہے، اگر آپ ایک ہی بہاؤ پر انحصار کرتے ہیں تو آپ کمزور ہیں، اگر آپ کئی بناتے ہیں تو آپ محفوظ ہیں، اور آپ کو بڑے پیمانے سے شروع کرنے کی ضرورت نہیں۔ یہ ایک آن لائن سروس ہو سکتی ہے، ایک پروڈکٹ جو آپ انٹرنیٹ پر بیچتے ہیں، ایک چھوٹی سرمایہ کاری جو باقاعدہ منافع دے سکتی ہے، یا ایک سائیڈ بزنس جو وقت کے ساتھ آہستہ آہستہ بڑھتا ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ یہ آمدنی کے ذرائع خود کو برقرار رکھنے کے قابل ہو جائیں اور آپ کے وقت اور توانائی پر مکمل انحصار نہ کریں۔ تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ جن لوگوں کے پاس آمدنی کے کئی ذرائع ہوتے ہیں وہ نہ صرف مالی تحفظ کے لحاظ سے بہتر ہوتے ہیں بلکہ ان کی ذہنی اور جذباتی کیفیت بھی بہتر ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دباؤ ایک ہی جگہ مرکوز نہیں ہوتا اور انہیں فیصلے کرنے میں زیادہ آزادی ہوتی ہے، بغیر اس مسلسل خوف کے کہ اگر میں اپنی روزی کا ذریعہ کھو دوں تو کیا ہوگا۔ ذہنی آزادی کی یہ قسم شاید سب سے قیمتی فائدہ ہے جو آپ حاصل کر سکتے ہیں، اور یہ شاید پیسے سے بھی زیادہ قیمتی ہو۔ اصل تبدیلی اس وقت آتی ہے جب آپ خود کو زندہ رہنے کے لیے کام کرنے والے کے طور پر دیکھنا چھوڑ دیتے ہیں اور ترقی کے لیے تخلیق کار کے طور پر عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور یہ تخلیق بنیادی طور پر نقطہ نظر اور مستقل مزاجی پر منحصر ہے، نہ کہ ابتدائی وسائل پر۔ جب آپ مواقع کو دیکھنا اور ان کو دریافت کرنے کا فیصلہ کرنا شروع کرتے ہیں تو کئی آمدنی کے ذرائع بنانے کا راستہ کوئی راز نہیں رہتا، بلکہ ایک شعوری حکمت عملی بن جاتا ہے جو وقت کے ساتھ آپ کی شناخت کا حصہ بن جاتا ہے۔ اگر آپ واقعی کم وقت میں اپنی سوچ کو دوبارہ ترتیب دینا چاہتے ہیں تو سمجھ لیں کہ یہ اتفاق سے نہیں ہوگا۔ آپ کو ایک سادہ مگر مستقل عمل تیار کرنا ہوگا جو آپ کے روزمرہ کے خیالات، جذبات اور اعمال کو ہم آہنگ رکھے۔ ایک واضح ہدف منتخب کریں، ایسا جو آپ کے جذبات کو حقیقی طور پر متحرک کرے، محض ایک دھندلا خواہش نہیں بلکہ کچھ ایسا کہ جیسے ہی آپ اس کا تصور کریں آپ کو لگے کہ اگر یہ ابھی حقیقت بن جائے تو آپ کی زندگی بالکل بدل جائے گی۔ آج سے شروع کریں، ہر صبح فون دیکھنے یا کسی اور چیز میں مشغول ہونے سے پہلے اس ہدف کو زور سے اور اعتماد کے ساتھ دہرائیں جیسے آپ پہلے ہی ایسی زندگی گزار رہے ہیں۔
رات کو سونے سے پہلے بھی یہی عمل کریں تاکہ یہ منظر آپ کے لاشعور میں جانے والی آخری چیز ہو۔ اس سادگی کو کم مت سمجھیں۔ زیادہ تر لوگ سوچیں گے یہ اتنا آسان کیسے ہو سکتا ہے، مگر یہی وجہ ہے کہ یہ مؤثر ہے، اور یہی وجہ ہے کہ زیادہ تر لوگ یہ نہیں کرتے۔ جب آپ روزانہ جذبات کے ساتھ اس ہدف کو دہراتے ہیں تو آپ کا دماغ نئے نیورل کنیکشنز اور جذباتی روابط بنانا شروع کر دیتا ہے۔ آہستہ آہستہ آپ اس کو ایک دور کی چیز کے بجائے قریب اور ممکن سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ آپ کے رویے کو بغیر محسوس کیے بدل دیتا ہے۔ آپ کے روزمرہ کے چھوٹے فیصلے فطری طور پر اس نئے ذہنی نقشے کے مطابق ہو جاتے ہیں، جیسے کوئی پوشیدہ قوت آپ کو آگے لے جا رہی ہو۔ میں نے خود بھی یہ طریقہ استعمال کیا ہے۔ کئی سال پہلے میں نے لکھا، میں ایک ایسا کاروبار چلاتا ہوں جو دنیا بھر میں کام کرتا ہے۔ اس وقت یہ صرف کاغذ پر ایک جملہ تھا اور میری حقیقت اس سے بہت دور تھی، مگر ہر روز بغیر ناغہ میں نے اسے دہرایا، اس کا تصور کیا، اور وہ احساس محسوس کیا جیسے میں پہلے ہی اس مقام پر ہوں۔ وقت کے ساتھ مواقع آنا شروع ہو گئے، آسمان سے نہیں گرے بلکہ اس لیے کہ میرا ذہن ان راستوں کو دیکھنے اور بنانے لگا جنہیں میں پہلے مکمل طور پر نظر انداز کرتا تھا۔ آج وہ جملہ حقیقت بن چکا ہے۔ یہاں ایک اہم بات ہے، آپ کو دل سے محسوس کرنا ہوگا۔ خریداری کی فہرست کی طرح بے جان طریقے سے نہ پڑے۔ اپنے آپ کو اس زندگی میں دیکھیں، تفصیلات سوچیں، جذبات محسوس کریں، اور یہ دیکھیں کہ اس کا آپ اور آپ کے ارد گرد کے لوگوں پر کیا اثر پڑتا ہے۔ یہی جذباتی وابستگی آپ کے لاشعور کو یہ واضح پیغام دیتی ہے کہ یہ سب سے بڑی ترجیح ہے۔ دوسری طرف کچھ لوگ اس ذہنی ری پروگرامنگ کو مکمل نظر انداز کرتے ہیں اور آخرکار وہ سب کھو دیتے ہیں جو انہوں نے بنایا تھا۔ مثال کے طور پر نکولس کیج، جس نے ہالی ووڈ میں اربوں روپے کمائے، مگر فوری اخراجات کے رجحان اور منصوبہ بندی کی کمی کے باعث اس نے بھاری قرضے لے لیے اور زندگی گزارنے کے لیے جائیداد بیچنی پڑی۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر ذہنی رویہ نہ بدلا جائے تو چاہے اب جتنا بھی کمائیں نتیجہ پائیدار نہیں ہوگا۔ یہ چیلنج سادہ ہے مگر عزم مانگتا ہے۔ لگاتار 30 دن تک ہر صبح اور رات سونے سے پہلے اپنے ہدف کو دہرائیں، جذبات کے ساتھ تصور کریں اور بولیں جیسے آپ پہلے ہی اس زندگی میں ہیں۔ کوئی دن مت چھوڑی بیچ میں ہدف نہ بدلیں۔ اگر رفتار تیز کرنی ہو تو اسے کاغذ پر لکھ کر جیب میں رکھیں یا ایسی جگہ لگائیں جہاں دن میں کئی بار نظر آئے۔ 30 دن کے آخر میں آپ دیکھیں گے کہ آپ کے اعمال، فیصلے، حتیٰ کے مواقع بھی تقریباً خود بخود اس چیز سے ہم آہنگ ہو گئے ہیں جو آپ بنانا چاہتے ہیں۔ کیونکہ آخرکار سب سے تیز تبدیلی یہ ہے کہ اپنے دماغ کو اس بات پر قائل کر لیں کہ جو آپ چاہتے ہیں وہ پہلے ہی آپ کی زندگی کا حصہ ہے۔ اگر آج کی گفتگو سے آپ کو صرف ایک چیز یاد رکھنی ہے تو وہ یہ ہے، کچھ بھی واقعی نہیں بدلے گا جب تک آپ اپنی ذہنی سوچ نہیں بدلتے۔ یہ آپ کی عادات، فیصلوں اور نتیجوں کا تعین کرتی ہے۔ جب آپ اس ذہنی پروگرام کو کنٹرول کر لیتے ہیں تو سب کچھ ایک جادو کی طرح سیدھا ہونا شروع ہو جاتا ہے، مگر یہ جادو نہیں، یہ باشعور عمل ہے۔ اب اگر آپ اس تبدیلی کے سفر کو جاری رکھنا چاہتے ہیں تو اگلا قدم آپ کا منتظر ہے۔ آپ کی اسکرین پر نمودار ہونے والی ویڈیو آپ کو حکمت کے سفر میں ایک قدم آگے لے جائے گی اور شاید آپ کو موجودہ حالت سے کم از کم 1% بہتر بنا دے۔ آج میرے ساتھ رہنے کا شکریہ۔ اگر آپ کو یہ مواد فائدہ مند لگا تو شکریہ پر کلک کر کے چینل کی حمایت کریں اور کمیونٹی میں شامل ہونے پر غور کریں تاکہ آپ آئندہ ویڈیوز اور خصوصی مواد میں ترجیح حاصل کر سکیں۔ میں اگلی ویڈیو میں آپ کا انتظار کروں گا۔ یہ وہی ہے، بس کلک کریں اور ہم وہاں ملیں گے۔